बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में अहले खाना समेत रखे, आपको नज़र बस से बचाए, आपको वसी रिज़्क़ अता फरमाए, आपकी हर मुश्किल परेशानी तंगदस्ती का ख़ात्मा करे और आपको अपने सिवा अल्लाह ताला किसी का मोहताज ना करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आप सोचते होंगे, बल्कि मुझे अक्सर बहुत ज़्यादा तादाद में लोग फ़ोन करते हैं कि आपकी वीडियो नहीं आ रही नई वैकेंसियों के बारे में, क्या बात है। तो मैं पहले भी एक दो चार वीडियो में बता चुका हूँ कि होता ये है कि मेरे पास रोज़ाना 10 12 15 16 25 ऐसे इस तादाद में जो है वो मेरे पास नई वैकेंसियाँ ज़रूर आती हैं, लेकिन उसी तादाद में मेरे पास पूरे पाकिस्तान से और ये मेरे पास लोग आते हैं और सुबह सुबह आना शुरू हो जाते हैं। तो फिर मैं वो वैकेंसियाँ साथ साथ उनको काम पे फौरी तौर पर 10 मिनट के अंदर लगा देता हूँ, जिसकी वजह से एक ये मामला भी है। दूसरा मामला ये है कि बहुत से क्लाइंट्स मुझे फ़ोन कर रहे हैं कि आप जो है हमें मुलाजमीन फ़राहम करें। आप इतने अरसे से काम कर रहे हैं, 13-14 साल से, और आपका हमने नाम भी सुना है, आपकी साख भी अच्छी है। अल्लाह का शुक्र है कि मैं ये उनकी मोहब्बत है क्लाइंट्स की कि मैं सिक्योरिटी गार्ड्स, कुक, हेल्पर, डिश वाशर, वेटर, लोडर, सुपरवाइज़र, असिस्टेंट सुपरवाइज़र, कंप्यूटर ऑपरेटर, वेटर, हर तरह का मुलाजम जो है मैं दे रहा हूँ। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, सरगोदा, गुजराले, और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, इसमें मैं 100% से ज़्यादा कामयाब जा रहा हूँ। ये आपकी मोहब्बतों की वजह से है कि इंसान की नीयत साफ़ हो, इंसान की मंजिलें तमाम आसान हो जाती हैं, और जो मेहनत पर यकीन रखता है वो कभी नाकाम नहीं होता। हीला इंसान करता है, वसीला अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात बनाता है। और जो अपने नबी पर, मौला अली पर, बीबी ज़ैनब पर, गाज़ी अब्बास पर, हक चार यार पर यकीन रखता हो, उनका मानने वाला हो, तो और पीरी फकीरी वाला हो, तो कामयाबी ही कामयाबियाँ होती हैं उसके पास। अल्लाह ताला हर एक को जो सच्चे दिल से मेहनत करता है, जो सच्चे दिल से रिज़्क़ के लिए निकलता है घर से, या निकलती है मेरी माँ, बहन, बेटी, अल्लाह ताला इन सब को वसी रिज़्क़ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। आज मेरे पास बहुत सी वैकेंसियाँ माली की आ चुकी हैं, और मैंने अपनी पोस्टों में भी अपलोड की हुई है, ग्रुपों में भी तकसीम की हुई है ये वैकेंसी। मुझे रावलपिंडी और ख़ासकर रावलपिंडी के अंदर एक जगह पे मुझे 104 माली चाहिए। अब मैं उसकी तफसील तरतीब यहाँ वीडियो में बता देता हूँ। पहली बात कि आप माली का काम जानते हो, यानी कि गोडी करना, पौधों की गोडी करना, कटाई करना, ये काम। नंबर 2, असल शनाख्ती कार्ड आपके पास होना चाहिए। नंबर 3, अब ये 2 शर्तें तो मेन हैं। अब बाकी सहूलियात वो जो मालियों को मिलनी है वो मैं बता देता हूँ। अच्छी तनख्वाह मिलेगी, सुबह की चाय मिलेगी, दिन का खाना मुफ्त मिलेगा, रात का खाना मुफ्त मिलेगा, रिहाइश मुफ्त मिलेगी। अब उसमें होगा ये कि एक तो आपका असल शनाख्ती कार्ड होना चाहिए, फ़ोटोकॉपी पे आपको मुलाजमत नहीं मिलेगी, पहली बात। नंबर 2, पासपोर्ट साइज़ 2 तस्वीर आपने साथ लानी है। नंबर 3, बिस्तर आपका अपना होना चाहिए। सर्दियां हैं, ज़रूरत के कपड़े, गर्म कपड़े वो आप साथ ला सकते हैं। इसके अलावा महीने के आखिर में जब आपको तनख्वाह मिलेगी तो महीने के आखिर में 4 छुट्टियां आपको फ्री मिलेंगी। उसमें 1 रुपया भी आपका पैसा
کٹوتی نہیں ہوتا۔ ایک بات ٹھیک ہے، اگر آپ چھٹیاں نہیں کریں گے، 4 چھٹیاں نہیں کریں گے تو ان 4 دنوں کے بھی پیسے آپ کو مل جائیں گے، ٹھیک۔ اگر آپ 2 ماہ بعد 8 چھٹیاں کر کے گھر جانا چاہتے ہیں، یعنی کہ 8 چھٹیاں اکٹھی کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی آپ کو ملیں گی، یعنی کہ 3 ٹائم کھانا پینا، رہائش بھی فری ہے، رہائش بھی فری ہے، 4 چھٹیاں بھی فری ہیں۔ اس مہنگائی کے دور میں 3 ٹائم کھانا جہاں پہ آپ کو ملازمت کے ساتھ مل رہا ہے اور 4 چھٹیاں فری مل رہی ہیں اور کوئی پیسہ کٹوتی نہیں ہو رہا، اور اگر آپ چھٹیاں نہیں کرتے ان کے بھی پیسے مل جاتے ہیں، تو یہ بہت ہی ایک اچھی بات ہے۔ اب اس ویکنسی کے لیے کچھ میرے بھائی سادہ اتنے طبیعت کے سادہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں شاید ہم راولپنڈی کے ہی لوگ بھرتی کریں گے۔ نہیں، پورے پاکستان سے کوئی بھی مالی کا کام اگر کرنا چاہتا ہے تو وہ میرے پاس فوری طور پر بغیر دیر کیے صبح 10 سے شام 7 بجے تک میرے آفس تشریف لا سکتا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، واٹس ایپ کال میں اٹینڈ نہیں کرتا، وائس میسج کا جواب نہیں دیتا، SMS کا جواب نہیں دیتا۔ صبح 10 بجے میرا موبائل آن ہوتا ہے اور 10 بجے میرا موبائل کے ساتھ میرا آفس بھی آن ہو جاتا ہے۔ 10 سے 7 آپ مجھے کال کر سکتے ہیں۔ میرا اس کے علاوہ میں دونوں نمبر آپ کو اینڈ میں بتا دوں گا، ان پہ آپ میرے ساتھ براہ راست رابطہ کر سکتے ہیں۔ تیسرا، ایک میں بڑا آپشن آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے پچھلی 2-4 ویڈیو میں اس کا ذکر بڑے تفصیل کے ساتھ کیا، کچھ میرے نئے دیکھنے والے ویڈیو ہیں انہیں بھی میں ان کے نالج میں بھی لانا چاہتا ہوں کہ راولپنڈی اسلام آباد کے اندر روزگار کے نام سے بہت سے نوسر باز اپنے ہی سادہ پاکستانی جو رزق کی تلاش میں، ملازمت کی تلاش میں راولپنڈی اسلام آباد میں جو کرنا چاہتے ہیں، وہ کبھی آن لائن، کبھی اخبارات کے ذریعے، کبھی گروپوں کے ذریعے وہ اشتہار دیکھ کر ان نوسر بازوں کے نمبروں پہ کال کرتے ہیں، اور ایسے سادہ میرے بھائی بہنیں جو ہیں وہ ان نوسر بازوں کے ہاتھوں میں چڑھ جاتی ہیں۔ میں آج آپ کو پھر ایک دفعہ بتاتا ہوں، یہ میرا اخلاقی بھی فرض ہے، ایک پاکستانی ہونے کی بھی حیثیت سے بھی فرض ہے، میں صحافی ہوں 29-30 سال سے، اس لحاظ سے بھی میرا اخلاقی فرض بنتا ہے کہ آپ کو اگر آپ کو کوئی کال کرتا ہے کہ آپ کے لیے ملازمت بہت اچھی ہے، آپ ایزی پیسہ ہماری فیس ادا کریں اور راولپنڈی یا اسلام آباد آ جائیں، تو خدا کا واسطہ ہے آپ نے فیس ایزی پیسہ کسی کو بھی نہیں کرنی، ایک بات۔ دوسری بات، اگر آپ کو وہ کہتے ہیں کہ راولپنڈی میں آ جائیں یا کسی فیض آباد میں یا کسی اسلام آباد کے کسی پوائنٹ پر یا کھنا پل یا کسی بھی جگہ آپ آ جائیں، ہم آ کے ہمیں آپ کال کریں، ہمارا آفس بوائے آپ کو لے لے گا، تو یہ بھی جھوٹ ہے۔ یہ نوسر بازوں کا ایک طریقہ واردات ہوتا ہے، ان سے بھی بچ کے رہیں۔ جب بھی آپ کو کوئی کال کرے، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، آج کل نوسر بازوں نے ایسی نوسر بازی کے لیے لڑکیاں رکھی ہوئی ہیں اور ان کو مہینہ تنخواہ دیتے ہیں یا ان کی پارٹنرشپ بنی ہوتی ہیں کہ وہ کال کرتی ہیں کہ آپ کے لیے جاب ہے، تو سادہ پاکستانی، ہمارے پاکستانی بھائی سادہ ہیں جو کم پڑھے لکھے ہیں یا جو پڑھے لکھے نہیں ہیں، وہ اعتماد کر بیٹھتے ہیں اور وہ پھر ان نوسر بازوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو جب بھی کوئی آپ کو نوکری کے لیے راولپنڈی اسلام آباد سے کال کرے، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، آپ اس کو یہ لازمی کہیں کہ آپ کا آفس کس شہر میں ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ کا آفس ایگزیکٹ یعنی کہ پورا ایڈریس بتائیں۔ 2، تیسرا، آپ کس پلازے میں یا کس مارکیٹ میں آپ کا آفس ہے۔ نمبر 4، آپ اپنا موبائل نمبر، ٹھیک ہے، جو پرمٹنٹ ہے وہ دیں۔ پھر جب وہ آپ کو کال کرتے ہیں وہ ساری چیزیں آپ کو دیتے ہیں، پہلی بات ہے کہ آپ کو دیں گے نہیں، ٹھیک ہے، اگر دیتے بھی ہیں
تو آپ کا کام بنتا ہے کہ آپ جب راولپنڈی پہنچیں تو انہیں کال کرنے کی بجائے ڈائریکٹ ان کے دفتر جائیں جو انہوں نے ایڈریس دیا ہوتا ہے۔ پہلے بات کہ دیکھیں وہ دفتر وہاں پہ ہے یا نہیں ہے۔ 80% نہیں ہوگا، 85% نہیں ہوگا، پہلی بات نمبر 1۔ نمبر 2، دوسری، پھر اگر وہاں پہ آفس ہے تو پھر آپ اس پلازے میں ہے یا اس کسی مارکیٹ میں ہے یا کسی بھی جگہ پہ ہے تو آپ اس کے ارد گرد دائیں بائیں لوگوں سے پوچھیں کہ جی میں پردیسی ہوں، میں راولپنڈی اسلام آباد میں ملازمت کرنے آیا ہوں یا آئی ہوں، یہ آفس کتنے عرصے سے قائم ہے اور اس نام کا کوئی بندہ واقعی ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور ان کا رویہ کیسا ہے اور کیا یہ کام دیتے بھی ہیں یا ویسے ہی۔ تو دائیں بائیں والے لوگوں کو بڑی اچھی طرح 200% اچھی طرح پتہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ ان سے پتہ کر لیا کریں۔ ایک، پھر دیکھیں کہ اس دفتر کے باہر بورڈ لگا بھی ہے یا نہیں اس کے نام کا جو اس نے بتایا ہے۔ اگر دفتر کے باہر بورڈ نہیں لگا تو یہ بھی نوسر بازی ہے۔ یہ چیزیں آپ خاص کر چیک کیا کریں، اور اگر آپ کو کوئی بندہ بار بار فون کرے کہ جی آئیں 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 تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ساتھ 100% ہاتھ ہونے والا ہے، یہ نوسر باز لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب بھی میں اپنا بھی کہتا ہوں، میرے بھی آفس ہیں، المنان روزگار آفس راولپنڈی، موتی محل چوک، موتی پلازا نزدیک لیاقت باغ میٹرو اسٹیشن۔ جب میرے آفس آئیں تو موتی پلازا میں نیچے 25-30 دکانیں ہیں، پردے والی، پردہ صوفہ کلاتھ پردے والی، ان سے پوچھیں، نمبر 1۔ پھر میرے ارد گرد کے آفس والوں سے پوچھیں، ٹھیک ہے، کہ یہ المنان والے کتنے عرصے سے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ کون ڈیل کرتا ہے، کیسے لوگ ہیں، ہم نے نوکری لینے آئے ہیں، کیا یہ ٹھیک نوکری دیتی ہے۔ پھر یہ چیز آپ نے لازمی اپنی تسلی کرنے کے بعد، ٹھیک ہے، یہ پھر دیکھیں جب یہ چیزیں آپ کو تسلی ہو جاتی ہے کہ واقعی دفتر ہے، واقعی ہے، تو ہر روزگار آفس کی نا وہ ایک فیس ہوتی ہے معقول، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس فیس میں آپ ان سے کمٹمنٹ کریں، ٹھیک ہے، جن روزگار اور جو راولپنڈی اسلام آباد میں روزگار آفس ہیں ان سے کمٹمنٹ کریں کہ بھائی آپ مجھے جہاں بھیج رہے ہیں یا بھیج رہی ہیں، اگر میں وہاں پہ گیا مجھے نہیں رکھا تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں۔ اگر انہوں نے رکھ لیا 2 دن بعد یا 1 دن بعد یا 6 دن بعد یا مہینہ بعد یا 2 سال بعد مجھے نکال دیا، یا پھر مجھے کام پسند نہیں آیا، مجھے ماحول پسند نہیں آیا یا میرے مطلب کا کام نہیں ہوا، تو اس کی ذمہ داری تو آپ پہ نہیں ہے۔ لیکن آپ مجھے بھیج رہے ہیں، آگے میں جاتا ہوں یا جاتی ہوں، وہ کہتے ہیں جی ہمیں بندہ ضرورت ہی نہیں ہے یا بندی ضرورت ہی نہیں ہے، تو پھر ان روزگار والوں آفس والوں کو کہ آپ فیس واپس کرنے کے حقدار ہیں۔ جس طرح میں کرتا ہوں، میرے پاس کوئی بھی مرد آتا ہے، کوئی بھی عورت آتی ہے، میں اس سے پہلے پوچھتا ہوں کہ وہ پہلے کیا کرتا رہا ہے یا کیا کرتی رہی ہیں، پھر اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ یہ کام کر سکیں گے، وہ کہتے ہیں ہاں، پھر میں اس کی اپنے موبائل سے کھڑے ہو کر تصویر لیتا ہوں، اس کی پھر ID کارڈ کی فرنٹ اور بیک کی تصویر لیتا ہوں، پھر میں مالک کو جہاں پہ ملازم کو بھیجنا ہوتا ہے میں ان کو تصویر ID کارڈ کی اس بندے کی واٹس ایپ کرتا ہوں، اس کا سارا ڈیٹا لکھتا ہوں، شادی شدہ ہے یا غیر شادی شدہ ہے، کہاں کا رہنے والا ہے، فریش ہے یا پہلے کام کیا ہے، تجربہ ہے یا نہیں ہے، اور اس کو میں نے اتنی تنخواہ بتائی ہے۔ پھر میں اس بندے کو بتاتا ہوں، پھر اس مالک کو میں کال کرتا ہوں کہ جی یہ بندہ میرے پاس آ چکا ہے یا بندی ہے میرے پاس آئی، وہ کہتے ہیں جی بھیج دو۔ پھر میں پراپر ایک طریقہ ہوتا ہے قانونی، اپنے لیٹر ایڈ پہ جو مور لگی ہوتی ہے اس پہ اس کا سارا ڈیٹا لکھ کے اس ملازم کے حوالے اصل شناختی کارڈ اسے واپس کرتا ہوں اور اسے لیٹر ایڈ دے کے کلائنٹس جہاں پہ بھیجنا ہوتا ہے ملازمت کے لیے وہاں کا ان کا مکمل ایڈریس بتاتا ہوں، کیسے جانا ہے، کس کنوینس سے جانا ہے، کس گاڑی سے جانا ہے، کس میٹرو سے جانا ہے، کہاں پہ اترنا ہے،
आगे कहाँ जाना है, मैं उसे और उनका मोबाइल नंबर, उनका नाम तक देता हूँ। फिर वो जब जहाँ पहुँच जाता है, फिर मैं उसको कॉल करता हूँ, पहुँच गई हो या पहुँच गई हो, या फिर वो मुझे कॉल करते हैं, या जिनके पास मुलाजिम को मैंने भेजा होता है वो मुझे कॉल करते हैं, हाँ जी आपका बंदा पहुँच गया, हमने रख लिया। तो एक तरीका कार है जो होना भी चाहिए, लेकिन यहाँ पे 95% रोज़गार ऑफिस वाले ऐसा नहीं करते। वो आपसे फ़ीस लेंगे, आपको एक विजिटिंग कार्ड के पीछे उनका एड्रेस लिख देंगे, उनका नाम लिख देंगे, फ़लानी जगह चले जाओ, ठीक है। तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। हमेशा जब भी आप किसी मुलाजमत वाली जगह पे जा रहे हैं, ठीक है, जब आपको कोई रोज़गार ऑफिस वाला आपको काम पे लगाता है या लगाती है, तो अपने घर वालों को फ़ोन करके बताएं कि मुझे इस रोज़गार ऑफिस वाले ने, ये उनका नंबर है, ये नाम है, ये इनका जगह है, ठीक है, मुझे इन्होंने ऑफिस में काम पे लगाया है फ़लानी जगह। जिस रोज़गार ऑफिस वाले ने आपको लगाया, उसका नंबर, उसका एड्रेस अपने माँ बाप, बहन भाई, चाचे मामे तायों को लाजमी दिया करें, नंबर 1। नंबर 2, जहाँ पे आपको मुलाजमत के लिए भेजा गया है, जिस मालिक के पास हैं या जिस मालकन के पास आप काम कर रहे हैं, वहाँ उनके भी पूरा एड्रेस और उनके मोबाइल, उनके नाम अपने घर वालों, माँ बाप, बहन भाई को लाजमी दिया करें, ताकि वो अगर आपका राब्ते में, वो आपसे राब्ते में रहें। उनको भी पता हो कि किस रोज़गार ऑफिस से हमारा बेटा बेटी काम पे लगी हैं, किस जगह लगी हैं, किस उनका उनका डेटा भी आपके पास हो, ताकि खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे, आपका मोबाइल किसी टाइम 1-2 दिन या 2 दिन बंद हो जाता है या कोई मोबाइल में ख़राबी होती है, तो माँ बाप हैं, बहन भाई हैं, वो परेशान हो जाते हैं, वो मालिक से रब्ता कर सकें, वो रोज़गार ऑफिस वालों से रब्ता कर सकें। ये चीज़ें लाजमी हैं। तो आज की वीडियो मैं इसलिए बनाई थी कि 104 माली मुझे चाहिए जी, ठीक है जी। 104 माली, सुबह की चाय, दिन का खाना, रात का खाना मुफ्त, रिहाइश उसी जगह मुफ्त, ठीक है जी, और महीने की 4 छुट्टियां मुफ्त, असल शनाख्ती कार्ड, 2 तस्वीर लाजमी है। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, मेरा एड्रेस नोट कर लें, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, मोती महल चौक, मोती प्लाज़ा, दूसरी मंजिल, ऑफिस नंबर 30। जब आप रावलपिंडी में आते हैं तो मरीड़ चौक मेट्रो स्टेशन और लियाकत बाग मेट्रो स्टेशन जो है, उसके दरमियान में ये मोती महल चौक, मोती प्लाज़ा बहुत मशहूर है। जब इस प्लाज़े के पास आते हैं तो प्लाज़े के नीचे कॉर्नर पे, जहाँ पे अंडरपास शुरू होता है, प्लाज़े के साथ नीचे अंडरपास, ये अंडरपास के ऊपर प्लाज़ा है। तो अंडरपास के जहाँ पे शुरू होता है अंडरपास, वहाँ पे प्लाज़े के कोने पे, कॉर्नर पे जो है, शामू जी पर्दा क्लाथ वालों की दुकान है, बड़ी मशहूर, शामू जी पर्दा क्लाथ वालों की। इसके साथ ऊपर सीढ़ियाँ आती हैं, आप ऊपर आएँ, पहली स्टोरी छोड़ दें, 8-10 पौड़ी सीढ़ियाँ चढ़ के वो ऊपर आ जाएँ दूसरी स्टोरी पे। जब दूसरी स्टोरी पे 7-8 सीढ़ियाँ चढ़ेंगे तो सामने बहुत बड़ा पीला बोर्ड लगा हुआ है, पीला फ्लैश लगा हुआ है, ऊपर लाइट जल रही है, अल मनान रोज़गार ऑफिस की, सुबह 10 से 7। मेरा नाम शुएब खान, 0312 50 54 021, 0312 50 54 021, यानी कि 0312 5054 021। ये मेरा जोंग का नंबर है। टेलीनार का नंबर है 0342 5 3 दफ़ा 2 3 दफ़ा 6, 0342 5 3 दफ़ा 2 3 दफ़ा 6, 0342 5 222 6। ये मेरा टेलीनार का नंबर है। जोंक पे मेरा व्हाट्सएप बना हुआ है, व्हाट्सएप में अटेंड किसी सूरत नहीं करता, वॉइस मैसेज का मैं किसी सूरत जवाब नहीं देता, SMS का मैं किसी सूरत जवाब नहीं देता। मैं व्हाट्सएप पे आपके लिए इतना सहूलत आपके लिए दे सकता हूँ कि आप मुझसे मेरा एड्रेस मांगे तो मैं आपको अपना ऑफिस का एड्रेस दे सकता हूँ। सुबह 10 बजे मेरा ऑफिस ओपन हो जाता है और जो 7 बजे मेरा ऑफिस क्लोज हो जाता है, ठीक है। 10 मिनट के अंदर काम लगाता हूँ। 13 साल से रोज़गार ऑफिस चला रहा हूँ। 29
साल से रावलपिंडी इस्लामाबाद का सीनियर सहाफ़ी हूँ। रावलपिंडी में पैदा हुआ हूँ, मेरा वालिद भी यहाँ पे रावलपिंडी में पैदा हुआ है, शहरदार हैं हम। और रावलपिंडी इस्लामाबाद के सारे इंतज़ामिया के और शहरदार मुझे और मेरे वालिद साहब को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। और जब इतना कोई बंदा बता दे तो फिर कोई आप को शक करने की गुंजाइश नहीं रहती। शक करना चाहिए। आजकल के हालात में साए से भी डर लगता है। फूंक फूंक कर कदम रखना चाहिए, क्योंकि आजकल के हालात में किसी के माथे पे नहीं लिखा होता। लेकिन तस्दीक अपनी तसल्ली अपनी ज़रूर किया करें। जब आपका दिल मुतमिन हो, जब आपका ज़हन मुतमिन हो, जब आपके दिल की तसल्ली हो, तो फिर आप बेशक मेरे पास आएँ। मेरी वीडियो को आगे शेयर करते हैं आपकी मोहब्बतें। अल मनान रोज़गार ऑफिस मेरा यूट्यूब चैनल है। ये मेरा ही नहीं, आपका यूट्यूब चैनल है। आपकी मोहब्बतों, आपकी शफ़क़त, आपके प्यार से, आपकी सपोर्ट से ये मोनेटाइज़ भी हो चुका है। मैं इंशाअल्लाह मेरी कोशिश होती है कि रोज़ वैकेंसियाँ निकालूँ और रोज़ लोगों को लगाऊँ। दिल को सुकून मिलता है कि किसी के घर का चूल्हा जले। बस अगर आपने मेरी वीडियो को आगे शेयर करना है, किसी को मेरा एड्रेस लिख के देना है, तो इस नीयत से लिखें कि इस महंगाई के दौर में जो है हर के घर का हर परेशान हाल गरीब जो रोज़गार की तलाश में है, चाहे वो मर्द है चाहे वो ख़वातीन है, उनके घर का चूल्हा जलना चाहिए। वस्सलाम।